बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ जो केसेस बनाए गए थे, उन केसेस के जो फैसले आए थे, वो फैसले उड़ते चले जा रहे हैं। वो फैसले बड़े कमज़ोर साबित होते चले जा रहे हैं। उन फैसलों के अंदर कोई ताकत साबित नहीं हो रही है और ये उम्मीद की जा रही है, ये तवक्को की जा रही है कि आने वाले दिनों के अंदर ये सारे फैसले ख़त्म हो जाएंगे, चाहे वो तोशा खाना के हवाले से हो, चाहे वो साइफर केस के हवाले से हो, चाहे वो किसी और केस के हवाले से हो। और बड़े अफसोस की बात है, बड़े अफसोस से ये पाकिस्तानी कौम को बताना पड़ता है कि हमारी अदलिया के अंदर बैठे हुए जजेस ने, वहां पर मौजूद वकला ने इमरान खान के खिलाफ जब तोशा खाना और साइफर के केसेस चलाए थे तो उनके अंदर इतने बड़े बड़े ब्लंडर किए थे, इतनी दो नंबरियां की थी, इतने झूठ शामिल किए थे, इतनी ज्यादा मिसिंग्स की थी कि जिसके बारे में उनको शायद ये ख्याल ही नहीं था कि ये कल को खुलेंगे तो ये ब्लंडर्स जो है ये हमारे गले किस तरह से पड़ जाएंगे। कल को आने वाला जो वक्त होगा उसके अंदर जब ये हमारी हकीकतें खुलेंगी तो पाकिस्तानी कौम किस तरह से हमें रुस्वा करेगी, हमारी जो इज्जत और एहतराम है वो किस तरह से मट्टी में मिलेगा और पूरी दुनिया को, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को ये पता चलना शुरू हो जाएगा कि ये ट्रायल बिल्कुल फेयर नहीं थे। इन ट्रायल के अंदर दो नंबरी की गई थी, इन ट्रायल्स के अंदर धांधली की गई थी, इन ट्रायल्स के अंदर जानबूझकर इमरान खान को सजाएं सुनाने के लिए वो इकदाम किए गए थे कि जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुए थे। सिमिलरली उसी तरह जैसे नवाज शरीफ को पाकिस्तान वापस लाने के लिए पाकिस्तान की अदलिया ने अपना किरदार अदा किया था और फिर जो फैसले दिए गए थे नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए, वो जब नवाज शरीफ वापस आ गए तो उन फैसलों के ऊपर फिर हमारी उसी अदलिया ने कहा कि ये फैसले हमने एक बार तो दे दिए, ये फैसले दुरुस्त नहीं थे, लेकिन ये दोबारा पाकिस्तान के अंदर किसी के लिए फैसले नहीं दिए जा सकेंगे। अंदाजा लगाइए कि यानी कि एक ऐसा फैसला किया गया जिसके जरिए नवाज शरीफ को वापस लाया गया, फिर उस नवाज शरीफ के फैसले को पाकिस्तानी अवाम के सामने रखकर कहा गया ये फैसला गलत था, अब कोई मुस्तकबिल के अंदर फैसला ना करे, अपना काम निकाल के उसके बाद ये फैसला कर दिया गया कि अब ये इस तरह की बातें जो है वो पाकिस्तान के अदलिया के अंदर कुछ कोई भी नहीं करेगा। और सिमिलरली उसी तरह इमरान खान को सजा देने के हवाले से भी जो जजेस बहुत ज्यादा एक्टिव थे, जो जजेस बहुत ज्यादा काम कर रहे थे, जो जजेस जिन जजेस की जो ख्वाहिश थी कि इमरान खान को सजा सुनाई जाए, जिन जजेस की जो ख्वाहिश थी कि इमरान खान जेल के अंदर चला जाए, उसके ऊपर उसके खिलाफ जो ट्रायल चल रहे हैं उनके अंदर बदतरीन सजाओं का शिकार इमरान खान को बनाया जाए, अब वही जजेस बड़े सॉफ्ट नजर आ रहे हैं, वही जजेस बड़े रिमार्क्स देते नजर आ रहे हैं कि इमरान खान के साथ ये क्या किया जाता रहा, इमरान खान को तो हक दफा ही नहीं दिया गया, इमरान खान को तो बोलने का हक ही नहीं दिया गया, इमरान खान के साथ तो नाइंसाफी की गई है, इमरान खान के साथ तो दो नंबरी की गई। हमारे जजेस कहते नजर आ रहे हैं ओ माय गॉड इमरान खान के साथ क्या हो गया। कोई जज कह रहा है कि ऐसा तो मैंने सोचा ही नहीं था कि पाकिस्तान की अदलिया में ये सब हो सकता है। तो अब वही जजेस जो कल तक इमरान खान को सजाएं देने की ख्वाहिश रखते थे, वही जजेस आज इमरान खान को बरी करने की ख्वाहिश करते हुए नजर आ रहे हैं और वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि इन केसेस के अंदर तो कुछ भी नहीं है, इमरान खान तो बहुत जल्द पाकिस्तानी कौम के दरमियान आ जाएगा, इमरान खान तो बहुत जल्द पाकिस्तानी कौम के दरमियान में आने की जो उसकी ख्वाहिश थी वो पूरी हो जाएगी, उसकी जो इस हवाले से जो चीजें थी वो सामने आ रही हैं और उम्मीद जो है वो बन चुकी है। अब एक जानिब ये सिचुएशन है और दूसरी जानिब इमरान खान के मुकाबले के अंदर जिस टोले को पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किया गया था, उस टोले ने पाकिस्तान के तमाम बड़े इदारों को बेचना शुरू कर दिया है, उनकी जो निजकारी है उसका आगाज कर दिया गया है और उन जो इदारे थे अब जैसे उनकी निजकारी की जाएगी 2% तो आ जाएंगे हुकूमत के पास, लेकिन ये 2% भी 6 महीने से ज्यादा चलने वाले नहीं है। और इसीलिए पाकिस्तान के बड़े बड़े जो सहाफी हैं, पाकिस्तान के बड़े बड़े जो तज्जिया निगार हैं, वो कह चुके हैं कि ये जो टोला है, ये जो कंपनी है, ये नहीं चलने वाली है, 6 महीने से पहले ये कंपनी फारिग हो जाएगी। मिफ्ता इस्माइल ये बार बार कह चुके हैं, शायद खाकान अब्बासी ये बार बार कह चुके हैं, फैसल वाबडा ये बार बार कह चुके हैं और बड़ी अहम शख्सियात है जो बार बार ये कह चुके हैं। तो मैंने लिस्ट निकाली है कि कौन कौन से जो इदारे हैं उनको मुकम्मल तौर के ऊपर उनकी निजकारी की जा रही है और आपको हैरत होगी कि पाकिस्तानी हुकूमत इतनी, यानी कि ये PDM 2 जो है ये इतनी नाकाम हुकूमत है कि ये छोटे छोटे इदारों को नहीं चला सकती थी, होटल्स नहीं चला सकते थे, रेस्टोरेंट ये नहीं चला सकते थे जो पाकिस्तानी सरकार के थे, पाकिस्तानी सरकार की जो बिल्डिंग्स थी ये उनको अरेंज नहीं कर सकते थे, उनको नहीं चला सकते थे, उनमें ये खसारा पूरी दुनिया, पूरे पाकिस्तान के होटल्स रेस्टोरेंट्स आप देख रहे हैं कि वो पैसा कमा रहे हैं, वो अपने जो उनकी मुनाफा है उसके अंदर इजाफा कर रहे हैं, लेकिन हमारी सरकार ये काम नहीं कर सकती है। हमारी सरकार के अंडर जो बिल्डिंग्स थी वो सारी खसारे में जा रही है। कुछ मैंने बिल्डिंग्स का जो इदारे थे पाकिस्तान को उनका मैंने डाटा निकाल लिया, मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान के कौन कौन से इदारों की निजकारी की जा रही है और इमरान खान के हवाले से भी कुछ डेवलपमेंट्स सामने आई हैं, वो डेवलपमेंट्स मैं आपको बताऊंगा, जिसके बाद आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान के हालात किस तरफ जा रहे हैं और इमरान खान के हवाले से कौन कौन सी खुशखबरियां बहुत जल्द पाकिस्तानियों को सुनने को मिलेंगी। मगर उससे पहले चूंकि रमजान मुबारक का महीना चल रहा है तो हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार इस मुकद्दस महीने की बरकत के सदके पाकिस्तान के मसाइल हल कर, पाकिस्तान के जो लोग बहुत सारे माशी मसाइल का शिकार हैं उनके मसाइल हल कर, उनकी तकालीफ खत्म कर। अगर आप भी हम सब के साथ मिलकर होने वाले इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर लिख दीजिएगा और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी हमें जरूर बताना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। इसके अलावा
علاوہ اگر آپ ہماری ویڈیو ہمارے فیس بک پیج بگا فیکٹس کے اوپر دیکھ رہے ہیں تو ہماری فیس بک پیج بگا فیکٹس کو فالو کر کے ہماری اس ویڈیو کو لائک کر لیجیے. اگر آپ ہماری یہ ویڈیو ہماری یوٹیوب چینل بگا فیکٹس کے اوپر دیکھ رہے ہیں تو ہماری یوٹیوب چینل بگا فیکٹس کو سبسکرائب کر کے ہماری اس ویڈیو کو لائک کر لیجیے. اور یاد رکھیے گا کہ آپ کے اس معمولی سے کلک سے آپ کو فرق نہیں پڑتا, یہ آپ کے لیے مکمل طور پر فری ہوتا ہے, مگر ہمیں بڑا سپورٹ دیتا ہے, ہمیں بڑا کانفیڈنس دیتا ہے, ہمیں بڑا اعتماد دیتا ہے. تو یہ کام آپ نے ضرور کر دینا ہے. اب یہ جو دو چیزیں ہیں, دو خبریں بیسیکلی میں آپ کو بتانے چاہ رہا ہوں کہ آج عمران خان کے حوالے سے کیا ہوتا رہا اور پاکستان کے کون کون سے بڑے ادارے جو ہیں ان کی نجکاری کی جا رہی ہے. ان دو خبروں کے حوالے سے میں آپ کو ڈیٹیل دوں گا, اور جو کچھ میں نے معلومات اکٹھی کی ہیں, جو میں نے ڈیٹا اکٹھا کیا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں ناظرین گرامی. کہ آپ کو میں نے پچھلی بھی اپنی ایک ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ جو پروسیکیوشن کا کردار رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے خلاف, جو ہمارے ججز کا کردار رہا تھا, وہ بڑا ہی یعنی کہ بغض سے بھرا ہوا تھا جب عمران خان کو سزائیں سنانی تھی. اور پھر میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ بیرسٹر سلمان جو ہیں اب انہوں نے اس کا بہت زیادہ باتیں بھی کی تھی, اور اب انہوں نے دوبارہ جو باتیں کی ہیں عدالت کے اندر, تو انہوں نے جیسے میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ سکندر ذوالقرنین جو تھے وہ ایک دن اگر نہیں آئے تھے تو پھر ان کی جگہ پر ان وکلا کو لگا دیا گیا تھا کہ جو سرکاری وکلا تھے, اور وہ آئے اور پاکستان تحریک انصاف کے جو وکیل تھے, عمران خان کے وکیل تھے سکندر ذوالقرنین, ان کی جگہ آ کر انہوں نے جو باتیں ہیں جو بیانات ہیں وہ دیے تھے. اور وہ ایک ایسے موقع کے اوپر دیے تھے کہ جب سب سے اہم ترین گواہ یعنی کہ اعظم خان کو عدالت میں پیش کیا جا رہا تھا, اور اس موقع کے اوپر عمران خان کا جو وکیل تھا اس کو چینج کر کے دو سرکاری وکیل لگا دیے گئے تھے. تو پھر اس کے بعد جو ذوالقرنین صاحب ہے, جیسے وہ اگلے دن جا رہے تھے عدالت کے گیٹ پہ کھڑے ہوئے, ان کو روک لیا گیا. تو دوسری جانب سے جو آ رہے تھے جو عمران خان کے گواہ تھے اعظم خان, وہ آ رہے تھے. تو ان کے ساتھ بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جی میں تو ساری گواہیاں دے آیا ہوں, میں تو سارے بیانات جمع کروا آیا ہوں. تو پھر ذوالقرنین صاحب نے کہا کہ آپ کیسے بیانات سارے دے آئے, آپ کیسے ساری گواہیاں دے آئے, کہ میں یہاں پر ہوں, میں تو ایک دن کی چھٹی پر گیا ہوا تھا. تو پھر وہ عدالت کے اندر گیا تو عدالت نے کہا کہ جی ہم نے تو اور جو وکلا جو تھے وہ منگوا لیے تھے. اب وہ جو دو وکلا آئے تھے اب ان کی کہانی سامنے آئی, اور وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. اور میں سے جو ایک وکیل تھا ناظرین گرامی 2017 کے اندر وہ ہائی کورٹ کا وکیل بنا تھا, دوسرا وکیل 2019 کے اندر ہائی کورٹ کا وکیل بنا تھا. اس سے پہلے تو یہ ڈسٹرکٹ بار کونسل کے وکیل ہوتے تھے, ضلعوں کے تحصیلوں کے کونسل جو وکلا تھے ان کے اندر ان کا شمار کیا جاتا تھا. اور ان لوگوں کو دیکھیں پھر ایک ہی رات کے اندر یہ کتنے انٹلیکچوئل ہے, کتنے یہ انٹیلیجنٹ تھے, آپ اندازہ لگائیے. ایک ہی رات کے اندر انہوں نے عمران خان کے جتنے بھی کیسز تھے ان کی اسٹڈی بھی کر لی, ان کے بارے میں سارے حقائق بھی جان لیے, ان کو پڑھ بھی لیا. اگلے دن عدالت کے اندر آ کر صبح 7 بجے سے 11 بجے تک انہوں نے عدالت کے اندر وہ سارا عمران خان کو جس طرح دفاع کرنا تھا وہ بھی کیا, اور ہار کے دوبارہ واپس بھی چلے گئے. اب ان میں سے جو ایک جج تھے ان کی کہانی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس جج کا نام ناظرین گرامی, جن میں سے ایک جج تھے یعنی کہ جو مسلسل عمران خان کے حق میں ان کو وہاں پیش کیا جاتا رہا اور وہ عمران خان کے خلاف کام کرتے رہے تھے, عبد الرحمان. اب یہ جو بیرسٹر سلمان صفدر تھے انہوں نے بتایا ان میں سے جو ایک وکیل تھا جن کا نام عبد الرحمان تھا, اور کہا کہ یہ جو عبد الرحمان وکیل تھا جس کو عمران خان کے لیے وہاں پر پیش کیا گیا تھا, اور عمران خان کا انہوں نے آ کر وہاں پر دفاع کیا تھا سکندر ذوالقرنین کی جگہ. تو یہ عمران خان کے جب جیل کے اندر ٹرائل ہو رہے تھے تو اس دوران اڈیالہ جیل کے اندر جاتے تھے, عمران خان کے خلاف جو ٹرائل ہو رہے ہوتے تھے ان کے ساتھ جو ٹرائل کر رہے لوگ وکلا ٹرائل کر رہے ہوتے تھے ان کے ساتھ جاتے تھے, یہ عمران خان کے خلاف پیش ہوتے رہے تھے, بشرا بی بی کے خلاف یہ عدالتوں میں پیش ہوتے رہے تھے. تو ایسے وکیل کو کس طرح سے عمران خان کا دفاعی وکیل لگا دیا گیا تھا, عمران خان کا دفاع کرنے کی اس کی ذمہ داری دے دی گئی تھی, کہ جو ہمیشہ سے ہی عمران خان کے خلاف عدالتوں کے اندر پیش ہوتا رہا تھا, عمران خان کی اہلیہ کے خلاف عدالتوں کے اندر پیش ہوتا رہا تھا, جو پاکستان کے یعنی کہ عمران خان کے اور جتنے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما تھے ان کے خلاف عدالتوں کے اندر پیش ہوتا رہا تھا. اسی وکیل کو دوبارہ سے پھر عمران خان کے خلاف استعمال کیا گیا, اور اس طرح سے اس خلاف استعمال کیا گیا کہ اس کو کہا گیا کہ جی آپ نے عمران خان کا دفاع کرنا ہے. اور پھر اسی سارے معاملے کے اندر جس طرح سے عمران خان کا دفاع کرنے کے لیے ایک ایسے وکیل کا ارینج کیا گیا تھا کہ جو وکیل عمران خان کے خلاف استعمال جو عدالتوں کے اندر پیش ہوتا رہا تھا, تو اس کے بعد پاکستانی قوم کو بھی اور پاکستان کے میڈیا کو بھی, پاکستان کی جو عدالتیں ان کو بھی بڑی اچھی طرح پتہ چل گیا کہ پاکستان کی اندر پاکستان کی عدالتوں کے اندر عمران خان کو کس طرح سے سزائیں سنائی گئی تھی. اب میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ پاکستان کی جو نئی حکومت ہے یہ کون کون سے اداروں کو, کون کون سی چیزوں کو آنے والے وقت کے اندر مکمل طور کے اوپر ان کی نجکاری کرنے جا رہی ہے. سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں ان کے اندر جو مختلف یعنی کہ ریل اسٹیٹ کے اندر آپ دیکھیں کہ سروسز انٹرنیشنل ہوٹل ہے لاہور کا, اس کی نجکاری کی جا رہی ہے. جنا کنونشن سینٹر ہے اسلام آباد کا, اس کی نجکاری کی جا رہی ہے. PIA کا روزویل ہوٹل ہے اس کی نجکاری کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کی نجکاری کی گئی ہے.
की जा रही है, स्टेट लाइफ इंश्योरेंस की निजकारी की जा रही है, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन की निजकारी की जा रही है, फर्स्ट वुमेन बैंक लिमिटेड की निजकारी की जा रही है, पाकिस्तान री इंश्योरेंस को की निजकारी की जा रही है। इसके बाद जो सिंध इंजीनियरिंग लिमिटेड है उसकी, पाकिस्तान इंजीनियरिंग कंपनी है उसकी निजकारी की जा रही है। 1223 MW बालाकोट पावर प्लांट उसकी निजकारी की जा रही है, बालाकोट पावर प्लांट है। इसके अलावा और ये जितने भी गुजरांवाला इलेक्ट्रिक पावर कंपनी है, लाहौर इलेक्ट्रॉनिक सप्लाई कंपनी है, इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है, फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है, नंदीपुर पावर प्लांट है, सक्कर इलेक्ट्रिक पावर कंपनी है, इन सब की अब निजकारी की जा रही है। और कहा जा रहा है कि ये सारे जो हैं सरकार के उसमें से निकल जाएंगे और फिर उसके बाद जो ये इन इदारे हैं, इन इदारों को इनकी निजकारी करने के बाद जो पैसे हैं वो पैसे हासिल किए जाएंगे और पाकिस्तान को चलाने की कोशिश की जाएगी। ये सिचुएशन पाकिस्तान के अंदर चल रही है, ये हालात पाकिस्तान के अंदर चल रहे हैं और इन हालात के देखते हुए हम सबको दुआ करने हैं कि हमारा पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर करे। अगर आप भी इस दुआ के अंदर हम सबके साथ शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन लिख के हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा।